अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, मैं हूँ हंज़ला खान और आप देख रहे हैं वर्डस्कोप। क्या आपने कभी सोचा है कि टेक्नोलॉजी हमें कहाँ ले जा रही है? क्या आप जानते हैं कि 2050 में दुनिया कैसे होगी? आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसने दुनिया को बदल कर रख दिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं टेक्नोलॉजी की मुस्तकबिल की। ये वीडियो आपको ले जा रही है 2050 की दुनिया की एक ऐसी झलक दिखाने की जो आपको हैरान करेगी। हम जानेंगे कि कैसे टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और रोबोटिक्स आने वाले सालों में हमारी ज़िंदगियों को बदलने वाले हैं। तो इस दिलचस्प सफ़र में हमारा साथ रहे, क्योंकि हम आपको वो सब कुछ बताने वाले हैं जो आपको जानना चाहिए कि 2050 में दुनिया कैसे होगी। तो चले मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे साथियों, आज की दुनिया में टेक्नोलॉजी हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी की एक लाजमी हिस्सा बन चुकी है। लेकिन आपने कभी सोचा है कि 2050 में हम कहाँ होंगे? आज जो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में अहम है, जैसे मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर और इंटरनेट, 2050 में इतनी आम होगी कि शायद हम इन पे ध्यान भी ना दें। आपको कुछ ख़रीदने के लिए अपने मोबाइल का इस्तेमाल करना नहीं पड़ेगा। ये काम आपकी रोबोट या आपकी खुदकार गाड़ियाँ खुद करेगी। हर चीज़ इतनी खुदकार हो जाएगी कि हमें मेहनत की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ताकि 2050 में मसनूई ज़हानत हमारी ज़िंदगियों का सबसे बड़ा हिस्सा बन जाएगा। हमारे लिए फैसले करेगी, हमारी रूटीन को समझेगी और हमारी ज़रूरियात के मुताबिक हर चीज़ का इंतज़ाम करेगी। आपका घर, दफ्तर, गाड़ी और हत्ता कि आपका दोस्त भी AI से जुड़े होगी। AI हमें बेहतर फैसले में मदद करेगी और हमारी ज़िंदगी के हर पहलू में शामिल हो जाएगी। और तालीम का मैदान भी AI के ज़रिए मुकम्मल तौर पर बदल चुका होगा। 2050 में बच्चे रोबोट टीचर से तालीम हासिल करेगी, जो हर बच्चे की ज़हनी इस्तिताअत के मुताबिक कोर्स तैयार करेगी। और तालीम इतना आसान होगा कि हर तालिब इल्म अपने मखसूस ज़रूरत के मुताबिक सीखेगा। प्यारे साथियों, रोबोट 2050 में हमारी ज़िंदगी के हर पहलू में शामिल होगी। आज हम फैक्ट्री में रोबोट को देखते हैं, लेकिन मुस्तकबिल में हमारे घरों में भी होगी। खाना पकाना, सफाई करना और हत्ता के कपड़े धोना, ये सब काम रोबोट करेगी। आपके पास एक ज़ाती रोबोट होगा जो आपके लिए काम करेगा और आपके साथ बातचीत भी करेगा। अस्पतालों में सर्जरीज करने वाले डॉक्टर्स भी रोबोट होगी और माहिरीन का ख्याल है कि जंगों में भी रोबोट लड़ेगी ताकि इंसानों का जान बच सके। प्यारे साथियों, 2050 की दुनिया स्मार्ट सिटीज़ पर मुश्तमिल होगी, जहां हर चीज़ डिजिटल होगी। आपके शहर में हर चीज़ जैसे बिजली, पानी और ट्रैफिक खुदकार सिस्टम के ज़रिए कंट्रोल होगी। गाड़ियाँ खुदकार होगी और हादसात के ख़तरात भी कम हो जाएगी। और यहाँ तक कि फ़िज़ा में उड़ने वाली गाड़ी भी आम होगी, जो हमें ट्रैफिक से बचाकर जल्दी अपनी मंजिल तक पहुँचा सके। और इसके साथ साथ 2050 में बायोटेक्नोलॉजी हमारी सेहत और ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल चुकी होगी। इंसान की उम्र बढ़ाने और बीमारियों को ख़त्म करने पर ज़बरदस्त तहक़ीक़ हो रही होगी। साइंसदान जिस्म को मजबूत बनाने के लिए नई टेक्नोलॉजीज़ तैयार कर रही होगी और कुछ बीमारियां हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी होगी। प्यारे साथियों, जहां टेक्नोलॉजी बेशुमार फ़वाइद देगी, वहां इसके चैलेंजेस भी सामने आएगी। AI और स्मार्ट सिटीज़ के ज़रिए हर चीज़ मॉनिटर हो रही होगी, जिससे प्राइवेसी के मसाइल बहुत ज़्यादा पैदा हो सकती है। रोबोटिक्स की बड़ी इस्तेमाल से मुलाजमतों में भी कमी का खदशा होगा। इसलिए हमें अपने स्कॉलर्स को बेहतर करना और नई महारत सीखने का ज़रूरत होगी। अरे साथियों, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं और इस्लाम के नुक्ता नज़र पर भी टेक्नोलॉजी को देखना पड़ेगा। लेकिन और आगे बढ़ने से पहले हस्बी रिवायात आप सब लोगों से दरख्वास्त है कि हमारा इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि ऐसे दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंच सके। प्यारे साथियों, कुरान मजीद में टेक्नोलॉजी के बारे में बराह रास्त जिक्र नहीं किया गया, क्योंकि ये मौजूदा दौर की एक जदीद इजाद है। ताहम कुरान व सुन्नत में कुछ ऐसे उसूल और रिवायात मौजूद है जो इल्म, तरक्की और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की रहनुमाई फराहम करते हैं।
قرآن انسان کو غور و فکر کرنے اور علم حاصل کرنے کی تاکید کرتا ہے، اور ایسے علم کے نتیجے میں ٹیکنالوجی جیسے شعبے ترقی پاتے ہیں۔ قرآن پاک میں بہت سی جگہوں پر علم کی اہمیت کو بیان کیا گیا، جو بالواسطہ طور پر ٹیکنالوجی کی ترقی کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید سورہ طٰہٰ آیات نمبر 114 میں فرماتے ہیں، اور کہہ دیجئے اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ یہ آیات واضح طور پر علم کے حصول کی ترغیب دیتی ہے، اور ٹیکنالوجی بھی علم کی ایک قسم ہے۔ ٹیکنالوجی کی ترقی انسان کی علم، تجربے اور سائنسی تحقیق کا نتیجہ ہوتی ہے، اور اسلام میں علم کی طلب کو انتہائی اہمیت دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار انسانوں کو غور و فکر کرنے اور اللہ کی نشانیوں کو سمجھنے کی دعوت دی ہے۔ سورہ الغشیہ آیات نمبر 19، کیا لوگ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کہ انہیں کیسے پیدا کیا گیا، اور آسمانوں کو نہیں دیکھتے کہ انہیں کیسے بلند کیا گیا، اور پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ انہیں کیسے نصب کیا گیا۔ پیارے ساتھیوں، اس آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ انسانوں کو قدرت کی مختلف عناصر پر غور و فکر کرنے کی دعوت دیتی ہے، اور یہ غور و فکر ہی سائنسی ترقی کا سبب بنتا ہے، اور ٹیکنالوجی علم اور غور و فکر کی ایک شاخ ہے۔ اسلام ٹیکنالوجی کے حوالے سے ایک متوازن نقطہ نظر اختیار کرتا ہے۔ اگرچہ اسلام میں جدید ٹیکنالوجی کے بارے میں براہ راست ہدایات موجود نہیں ہے، لیکن اسلامی اصول کے مطابق ٹیکنالوجی کا جائز اور نیک مقصد کے لیے استعمال کرنا جائز ہے، کہ اس کا غلط استعمال کرنا ممنوع ہے۔ ٹیکنالوجی کو خیر کے لیے استعمال کرنا اسلام کے اصولوں سے ہم آہنگ ہے، بشرط یہ کہ وہ انسانی فلاح اور بہبود کے لیے استعمال ہو، اور اخلاقی اور اسلامی حدود کے اندر ہو۔ پیارے ساتھیوں، دجال سے متعلق حدیث میں جو فتنوں اور چالاکیوں کا ذکر کیا گیا، اس سے بعض لوگ جدید ٹیکنالوجی اور دجال کی فتنوں کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ حدیث میں آیا ہے کہ دجال کے پاس حیرت انگیز طاقتیں اور وسائل ہوگی، جو لوگوں کو دھوکہ دے کر انہیں ایمان سے ہٹانے کی کوشش کرے گی۔ بعض علماء نے یہ تشبیہ دی ہے کہ آج کے ٹیکنالوجی جیسے کہ میڈیا اور AI کو لوگوں کو گمراہ کرنے یا ان کے عقائد پر حملہ کرنے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ اس بات کا کوئی قطعی ثبوت نہیں ہے کہ ٹیکنالوجی دجال سے منسلک ہے، لیکن موجودہ دور میں ٹیکنالوجی کے کچھ پہلو فتنوں کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے، خاص طور پر اگر ان کا غلط استعمال کیا جائے۔ اس میں سوشل میڈیا، جھوٹی خبریں یا AI کا بے قابو استعمال شامل ہو سکتا ہے، جس سے لوگوں کی ذہن اور عقائد متاثر ہو سکتے ہیں۔ اسلام ٹیکنالوجی کے استعمال میں اخلاقیات کو بڑا اہمیت دیتا ہے۔ ٹیکنالوجی کو انسانیت کی خدمت، فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، اور نیکی اور پرہیزگاری میں ایک دوسری کا مدد کرو، اور گناہ اور زیادتی میں مدد نہ کرو۔ سورہ المائدہ آیات نمبر 2۔ اس آیات سے واضح ہوتا ہے کہ ٹیکنالوجی کا استعمال نیک مقاصد کے لیے ہونا چاہیے، جیسے کہ طب، تعلیم اور فلاح و بہبود میں۔ پیارے ساتھیوں، اسلام میں ٹیکنالوجی کا اصول واضح ہے، اسے انسانیت کے فائدے کے لیے استعمال کیا جائے، اخلاقی حدود میں رہتے ہوئے۔ ٹیکنالوجی بذات خود نہ اچھی ہے اور نہ بری، اس کا انحصار اس کے استعمال پر ہے۔ دجالی ٹیکنالوجی کا تصور ایک فتنے کے طور پر ہے، جو اسلام کے مخالف میں استعمال ہو سکتی ہے۔ مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کی فوائد اپنائیے، لیکن اس کی ممکنہ نقصانات، چیلنجز کو مد نظر رکھیے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق علم اور ٹیکنالوجی کو ایک اچھے مقاصد کے لیے استعمال کرنا لازمی ہے، اور اس کے ذریعے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر بنانا ایک عبادت کا درجہ رکھتا ہے، بشرط یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ہو۔ پیارے ساتھیوں، یہ تھی اسلام کی نقطہ نظر۔ 2050 کی ایک نئی، حیرت انگیز اور انقلابی افرین دنیا ہوگی۔ ٹیکنالوجی ہمارے زندگی کو آسان اور بہتر بنائے گی،
لیکن ہمیں اس کے چیلنجز کا سامنا بھی کرنا ہوگا۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کو مثبت طریقے سے استعمال کریں اور اس کی منفی اثرات سے بچنے کے لیے ہوشیار رہیں۔ اور آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے اور ہمارا ویڈیو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس دلچسپ مستقبل کے بارے میں جان سکیں۔ اللہ نے کے بان۔